इसमें कोई शक नहीं कि इसराइली फौज दहशत गर्दी में नंबर 1 पर है। इनके अंदर कोई भी अखलाकियात मौजूद नहीं है। हमास की फौज की बजाय अवाम पर मिसाइल बरसा रही है। बुज़दिली इतनी है कि हमास के फौजियों को देखकर ही असला फेंक देते हैं। अमेरिका, बरतानिया और फ्रांस जैसे ताकतवर ममालिक की फुल सपोर्ट के साथ ये वहशत और बर्बरियत का खेल खेलते दिखाई दे रहे हैं। फलस्तीन के वो नन्हे मुन्ने फूल जिन्हें खिलने से कबल इसराइली फौज मुरझा रहे हैं। कहाँ है इंसानी हुकूक की आलमी तंजीमें? इंसानियत का दर्स पढ़ाने वालों के मुंह में क्यों छाले पड़ गए हैं? क्या उम्मते मुस्लिमा को इस बेहिसी और बुज़दिली को तर्क करना होगा? मुत्तहिद होकर आलमी कुफर के खिलाफ यकजां एक आवाज बनना होगा, वरना नहते फलस्तीनियों पर ये जमीन इसी तरह तंग होती रहेगी। एक मिनट के लिए सोचें, तस्वुर करें, अगर खुदा ना खास्ता ये नन्हे मुन्ने फूल जैसे हसीन चेहरे हमारे अपने बच्चों के होते तो हम पर क्या बीती। इसराइल दहशतगर्द कब्जा माफिया है। इसमें कोई शक नहीं कि इसराइल कोई मुल्क नहीं है, वो एक कब्जा गिरोह है जिसने फलस्तीन पर कब्जा किया हुआ है। मुल्क वो होता है जिसको तस्लीम किया जाए और पाकिस्तान इसको तस्लीम नहीं करता। जब तक फलस्तीन का मसला हल नहीं होगा, हमारा मीडिया इसराइल का नाम लेता है जो नहीं लेना चाहिए, बल्कि मीडिया को फलस्तीन पर सिहोनी काबिज फौज कहना चाहिए। इस बात में कोई दो राय नहीं हो सकती। इसराइल वाकई दहशतगर्द मुल्क है और अमेरिका के साथ मिलकर दहशतगर्द तंजीमों को सपोर्ट करता है और इन्हें अपने मकासद के लिए इस्तेमाल भी करता है। और जब से ये जबरदस्ती की रियासत वजूद में आई है, मुसलसल फलस्तीन पर दहशतगर्दी कारें हैं। इसराइल की हकीकत बस इतनी है कि इसे मुसलमानों पर मुसल्लत किया गया है। जिन लोगों की परवरिश बेहयाई, बेगैरती, जना, शराब, नाच गाने, मुसलमान को मारने, मुसलमानों का माल छीनने, मुसलमान की जमीनों को हड़पने, घरों को मिसमार करने, मुसलमान औरतों को रेप करने, मुसलमान बच्चों, बड़ों, औरतों और नौजवानों को मारने के लिए पैदा किया गया हो, उनसे भलाई की क्या उम्मीद रखी जा सकती है? यहूदी मौजूदा दौर की जंगी जराइम की शदीद तरीन मुतहम्मिल कौम है। जंग के भी कुछ उसूल होते हैं, मगर ये वो दरिंदे हैं जो गजा नामी शिकारगाह में खुलेआम फलस्तीनियों का शिकार खेल रहे हैं। कोई मस्जिद, कोई स्कूल, कोई अस्पताल इन्होंने सलामत नहीं छोड़ा है। हर उसूल को कदमों तले रोंद डाला है और दुनिया को बताया है दहशतगर्द वो है जो कमजोर हो और अपने हक के लिए लड़े। जो मजबूत हैं वो कुछ भी करें, कोई कुछ नहीं कर सकता। तो इस दुनिया का जो पहला उसूल है यही है कि जालिम बनो ना के मजलूम। पूरी दुनिया से सिहोनी इसराइल जाए मुसलमानों से जंग लड़ने तो वो मुहिब्बुल वतन कहलाएं। पूरी दुनिया से मुसलमान अगर सिहोनियों से लड़ने, अगर इराक या शाम या लिबिया या लेबनान से जाएं तो वो दहशतगर्द कहलाएं। लेकिन अलमिया यह है कि मुसलमान इस बात को समझकर मुत्तहिद नहीं हो रहे हैं। अल्लामा इकबाल का शेर है ना, एक हूँ मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए, नील के साहिल से लेकर तबखा के काशगर। मगर अफसोस मुसलमान अपने अपने फायदों और दुनियावी ऐशो इशरत में पढ़कर जहाद को भूल गए हैं। इसी वजह से बुज़दिल कौमें मुसलमानों पर हावी हो रही हैं। वैसे असल हकीकत तो ये है कि इसराइल की फौज एक नहायत बुज़दिल फौज है। इनकी तमाम बहादुरी सिर्फ जदीद असले और फिजाई हमलों तक महदूद है। मगर जब इन्हें दो बदो जंग लड़नी पड़ी तो इसराइली फौज की जमीनी कार्रवाई में इस हद दर्जा बुज़दिली देखकर पूरी दुनिया ने समझ लिया है कि ग्रेटर इसराइल मंसूबे सिहोनी रियासत का फैलाव अमरीकी और यूरोपीय ममालिक से आए फौजियों के जरिए ही होगा, चाहे इन्हें इसराइली फौज की वर्दियां पहनकर जजीरा नुमा अरब में लड़ना पड़े। यूक्रेन जंग के आगाज में तजुर्बाकारों ने इस बात का इम्कान जाहिर किया था कि यूक्रेन जंग फैलाए जाने की सूरत में अर्ज़े शाम का महाज फिर गर्म हो सकता है। जो अमरीकी, फ्रांसीसी, बरतानवी यूक्रेन जंग में यूक्रेन की जानिब से लड़कर मर सकते हैं, तो इन्हें बैतुल मुकद्दस जैसी सरजमीन पर कब्जे की नियत से लड़ना कितनी मुकद्दस जंग मालूम होगी। इसराइलियों को जब हमास और हिजबुल्लाह कत्ल करती हैं तो ये रो रो कर पूरी दुनिया को दिखाते हैं, जबकि बहादुर फलस्तीनी अपने बच्चों की शहादत पर भी मिठाइयाँ तकसीम करते हैं। भला एक ऐसी कौम से कोई कैसे लड़ सकता है जो पैदा होते ही अपने बच्चों के सर पर कफन बांध देते हैं, जिनका ईमान ही शहादत है। यही वजह है कि यहूदी जो दुनिया की मोहब्बत में अजल से गिरफ्तार हैं, जिन्होंने अपने नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तक को जहाद करने से इनकार कर दिया था, जो इनको फिरौन की गुलामी से निकाल कर लाए थे और इसकी सजा में 40 साल तक सजा भुगतते रहे, ये वही यहूदी हैं। तो अब इनसे किस बहादुरी की उम्मीद रखी जा सकती है? अमेरिका की पूरी हिमायत के बावजूद इनके फौजी मैदान जंग से पीठ दिखा रहे हैं और अब तो ये हाल हो चुका है कि इन्होंने पैसे पर लाएगी औरतों को असला देकर खड़ा कर दिया है। वीडियो में देखिए, जिस मुल्क में आधी बरहना औरतें ऑटोमेटिक राइफल्स लिए एक मॉल में घूम रही हों तो वो एक दहशतगर्द मुल्क नहीं तो क्या है? वाकई असल दहशतगर्द इसराइल है, 24 घंटे कत्ल करने को तैयार। दुनिया की ऐसी दोगली पॉलिसी ने अमने आलम को खतरे में डाल दिया है। अलबत्ता मुसलमानों को ये तस्वीर जहाद पे राजी कर सकती हैं, हुरों से या फिर माले गनीमत के चक्कर में ये मौलवी हजरात कुछ भी कर सकते हैं। अल्लाह ताला मुसलमानों पर रहम फरमाए, आमीन। अपनी कौम को हर सहूलत देने के साथ साथ जंगी तरबियत देना इसराइल की इसी बात से अदबों में गैरत बाकी नहीं रही। हम हुक्मरानों की बात कर रहे हैं या फिर अल्लाह की तरफ से इनके दिलों पर मोहर लग चुकी है। यही काम किसी इस्लामी मुल्क की औरतों ने किया होता। यूरोप का बकाऊ मीडिया जो पूरी दुनिया को झूठी खबरें देता, उसने इस मुल्क को दहशतगर्द करार दे के जबरदस्ती जंग मुसल्लत करने की सर तोड़ कोशिश कर दी होती। ये करें तो सेल्फ डिफेंस, हम करें तो दहशतगर्दी। सब देख लें, वर्दी के बगैर ये हैं वो मजलूम इसराइली शहरी जिन्हें हमास ने गिरफ्तार किया और जिसका ववेला पूरे यहूदी मीडिया पर किया जाता रहा है। बल्कि इनके मुताबिक तो
جو ظالم وہ نوزائیدہ بچے اور ان کے نہتے والدین ہیں جنہیں بجلی، پانی، خوراک، دوا اور ہر شے اسرائیل انتہائی کم مقدار میں صرف زندہ رہنے کے لیے دیتا ہے، اور جب دل چاہتا ہے انہیں بند کر کے مار دیتا ہے، یا کبھی دل اداس ہو تو اپنی خوشی میں قتل کر دیتا ہے۔ اسرائیل مغرب کی ناجائز اولاد ہے، اس لیے اسے کچھ بھی کرنے کی اجازت ہے، اسے امریکہ کی پشت پناہی حاصل ہے۔ ویسے ہو سکتا ہے اسرائیلی عورتوں کی یہ تصاویر جو شیئر کی گئی ہیں وہ یہ کام ہمارے اسلامی ممالک کے حکمرانوں کو شرم دلانے کے لیے کرتے ہوں، لیکن ان کی یہ کوشش بھی بیکاری لگتی ہے۔ 11,000 فلسطینیوں کا قتل عام ہونے کے بعد بلا کر اسلامی ممالک کی کانفرنس وقوع پذیر ہو ہی گئی، جس میں شریک ممالک نے اسرائیل کا تیل بند کرنے اور اسلحہ سپلائی روکنے کے لیے فضائی حدود بند کرنے کی تجویز، مگر چند مسلم ممالک نے اسے رد کر دیا اور عسکری قوت، معاشی طاقت اور تیل و گیس کی دولت کے باوجود مظلوم اور کمزور ممالک کی طرح جنگ بندی کا مطالبہ کر دیا۔ یہ ڈرامہ ہی کرنا تھا تو بہتر تھا نہ کرتے۔ حمیت، عزت، غیرت، شرم و حیا سب بھی بیچ کھائی، کوئی حکمت عملی یا ان کا جواب پتھر پالیسی دور دور تک دکھائی نہ دی۔ چوڑیاں بھجوا دینی چاہیے ان سب کو جن کی بدماشی صرف اپنی عوام پر چلتی ہے۔ حقیقت میں سب مغرب کے پالتو ہیں، دشمنوں سے کیا شکوا، کیا گلا رقیبوں سے، یہ سانپ آستینوں میں ہم نے خود ہی پالے ہیں۔ ان کو پتا ہے ہمارا مقابلہ اسلام کے ساتھ ہے، یہود اور اسلام اور مسلمانوں کے ساتھ ہے، لیکن مسلمان خواب خرگوش کے مزے لے رہے ہیں۔ دوسری جانب اسرائیل کا آرمی چیف ہو یا وزیر اعظم، وہ جتنے مرضی فلسطینیوں کو قتل کر دیں یا کروا دیں، اسرائیلی خزانے سے $1 نہیں چرا سکتا۔ سابق وزیر اعظم ایہود اولمرٹ صرف $35,000 کا فائدہ، رشوت نہیں، فائدہ لینے کی وجہ سے 10 سال سے جیل کاٹ رہا ہے۔ اسی وجہ سے اسرائیل طاقتور ہے، انہوں نے اپنی قوم کی عورتوں کو بھی جنگی ماحول کے لیے تیار کیا ہوا ہے اور ہمیں بس بغیرتی، بے حجابی، بے حیائی پر اور ٹک ٹاک پر لگایا ہوا ہے۔ یہ سنت نبوی ہے کہ ہر وقت تلوار پاس رکھتے تھے، چاہے فاقے ہی کیوں نہ ہو۔ جب اسرائیل میں ہر فرد کو اسلحہ اور ملٹری ٹریننگ دینے کا قانون بنا تھا تو اس وقت کی خاتون وزیر اعظم نے ہمارے نبی کی ہی مثال دی تھی۔ یہ ہمارے کرنے والے کام تھے جو وہ کر رہے ہیں۔ اصل بات یہ ہے کہ انہوں نے اپنے ہر شہری کو لڑنے اور مرنے مارنے کی پوری ٹریننگ دے رکھی ہے۔ ان کی عورتیں بھی آنے والی جنگ کے لیے 100% تیار ہیں، لیکن ان کے مقابلے میں ہماری تیاری کیا ہے؟ سوشل میڈیا پر بیان بازی، ایسی برہنہ تصاویر دیکھ کر آنکھیں چمکانا اور عورت کمزور ہے، گھر کی چار دیواری میں رہے وغیرہ۔ اسلام میں ظالموں اور ناانصافی کے خلاف جہاد کرنے، ہتھیار اٹھانے کا حکم ہے، اور ہمارے ملا اور اداروں نے امن پسندی کا نعرہ لگا کر قوم کو بیڑ بکریاں بنا دیا ہے۔ جو جہاد کی بات کرتا ہے اسے شدت پسند کہا جاتا ہے۔ فلسطین میں بھی مجاہدین لاڑے ہیں، جبکہ عیش پسند اسلامی ممالک کی عسکری طاقتیں چوڑیاں پہنے بیٹھی ہیں۔ ان کی نظر میں جہاد وہی ہے جہاں سے ڈالرز ملیں، اور مجاہدین وہی ہیں جو ان کے مفادات کی جنگ لڑیں، ان کے غلام بن کر رہیں۔ جہاں کشمیر و فلسطین کے لیے جہاد کی بات آئے وہاں انہیں امن پسندی اور اخلاقی حمایت یاد آ جاتی ہے۔ آج کا مسلمان ہتھیار کو دیکھ کر ہی گھبرا جاتا ہے، تو یہی ہونا ہے جو ہو رہا ہے۔ بکے ہوئے حکمرانوں نے اسلحے پر پابندیاں اور مختلف سزائیں دے کر مسلمانوں کو ویسے ہی ختم کر دیا ہے۔ اب بس ان سے ناچ گانا، فیشن کروا لیں، کسی بھی طرح زیادہ سے زیادہ پیسہ کما لیں، بس اسی قابل رہ گئے ہیں۔ اسرائیل کی عورتیں آدھی برہنہ ہونے کے باوجود رائفلز لے کر گھوم رہی ہیں، اور پاکستان کی عورتیں فل کپڑوں میں ہوتے ہوئے بھی ٹوٹا ٹوٹا کھیل رہی ہیں۔ آئے دن کسی نہ کسی کی نازیبا ویڈیو مارکیٹ میں آ جاتی ہے اور ٹاپ ٹرینڈ بن جاتی ہے۔ یہ ہے ہماری وہ ترجیحات جن کی وجہ سے ہم پستی اور ذلت کا شکار ہو چکے ہیں۔ ماضی میں ایسا ماحول اسلامی سلطنت کا خاصا تھا کہ تقریباً ہر بندہ باہر نکلتا تو اپنی تلوار لے کر نکلتا تھا۔ ماضی قریب میں تمام قبائلی مسلمان اپنی کلاشن کوف ساتھ لے کر نکلتے تھے۔ اسرائیلی عوام کا یہ لائف سٹائل کوئی خرابی نہیں بلکہ خوبی ہے، اور در حقیقت یہ سٹائل ہر مسلمان کو اپنانا چاہیے۔ سلام ہے فلسطینی بہادر مجاہدین پر جو اس وقت امت مسلمہ کی بھرپور نمائندگی کر رہے ہیں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔